अस्सलाम वालेकुम। बेकदर इंसान से अपनी कदर कैसे करवाएं। बहुत सारे लोग बताते हैं कि जी हमारा पार्टनर हमारी कदर नहीं करता, हमारी इज्जत नहीं करता, हमें वैल्यू नहीं देता। अच्छा, कुछ लोगों के साथ ऐसे होता है कि स्टार्टिंग में उनको पार्टनर इज्जत भी देता है, मोहब्बत भी देता है, लेकिन बाद में फिर वो इग्नोर करना स्टार्ट कर देता है। बहरहाल ये दोनों डिफरेंट मौजू हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ कि एक आदमी ना बाजार में जा रहा था, उसके पास गधा था। अब गधे के गर्दन में उसने एक पत्थर लटकाया हुआ था। तो बाजार से जा रहा था तो एक आदमी की वहाँ पर नज़र पड़ी। एक बड़ा अहले इल्म, दानिश्वर इंसान था, समझदार इंसान था। उसने उस गधे वाले को रोककर पूछा कि जी तुमने गधे के गले में क्या लटकाया हुआ। तो उसने कहा कि जी वैसे ही पत्थर है। तो उस बुजुर्ग ने पूछा कि ये पत्थर तुम्हें कहाँ से मिला। उसने कहा कि जी ये तो बड़े पड़े हैं, ये तो मैं ऐसे रास्ते से गुजर रहा था तो पत्थर ये मुझे पसंद आया तो मैंने गधे के गले में लटका दिया। तो उस बुजुर्ग ने कहा है कि क्या आप ये मुझे पत्थर इतने दिरहम में, इतनी कीमत में मुझे दे सकते हो। तो कुम्हार ने कहा कि जी बिल्कुल आप ले लें, ये तो पत्थर है, मैं तो कोई और उठाकर इसके गले में लटका दूंगा, मैंने तो खूबसूरती के लिए लटकाया हुआ है। तो उन बुजुर्गों ने बड़ी भारी रकम में वो पत्थर खरीद लिया। अब उनके साथ जो शागिर्द था वो भी बड़ा हैरान कि आज उस्ताद जी पत्नी इनका दिमाग हिल गया है, ये क्या करने जा रहे हैं। अब वो जैसे ही वहाँ से निकले, थोड़े से आगे गए तो कुम्हार बड़ा ज़ोर ज़ोर से हंस रहा था, वो जिसके पास गधा था, और सारे बाज़ार वालों को बता रहा था कि ये बुजुर्ग वाकई हिल गया है, इसने मुझसे पत्थर ख़रीद लिया है और उसके मुझे इतने ज़्यादा पैसे दे गया, तो इसका दिमाग काम नहीं करता। अब उन जो उस्ताद थे, जो बुजुर्ग थे, उनका बच्चा जो है, उनका शागिर्द, तो वो सारी बातें सुनता चला जा रहा था। तो चलते चलते उस शागिर्द से आसरा ना हुआ, सब्र ना हुआ। उसने पूछा कि उस्ताद जी ये आपने क्या किया है, ये कि आपने ये पत्थर क्यों ख़रीदा है। तो बुजुर्गों ने कहा है कि मैं आपको बताऊंगा। वो जैसे ही अपने ठिकाने पर पहुंचे तो उन बुजुर्गों ने वो पत्थर उस बच्चे के हाथ में दिया, अपने शागिर्द के हाथ में दिया और कहा कि इसे तुम लेकर जाओ सब्जी वाले के पास। सब्जी वाले के पास जाना है और उसको कहना है कि ये मेरे पास पत्थर है, तो तुम मुझे इसके एवज कितनी सब्जी दोगे। लेकिन आपने ये याद रखना है कि ये पत्थर आपने बेचना नहीं है, देना नहीं है किसी को, सिर्फ आपने इसका रेट लगवाना है। वो गया सब्जी वाले के पास, उसने कहा है कि यार पत्थर तो वाकई बड़ा खूबसूरत है, तुम ऐसा करो कि 2 किलो प्याज ले लो और ये पत्थर मुझे दे दो। आगे बढ़ा, वो आगे कोई माल्टे बेचने वाला खड़ा था, उसके पास चला गया कि जी ये पत्थर और इसके बस आप मुझे कितने माल्टे देंगे। उसने कहा कि 2 दर्जन माल्टे ले लो। कपड़े वाले के पास गया, उसने एक सूट की ऑफ़र की। मतलब फिरते फिरते सारे बाज़ार में ना वो घूमा और उस पत्थर की कीमत लगवा कर वो अपने उस्ताद जी के पास वापस आ गया। उस्ताद ने पूछा कि जी भाई बता। तो उसने कहा कि जी किसी ने कहा कि 1 किलो 2 किलो प्याज ले लो, किसी ने कहा कि 2 दर्जन माल्टों को ले लो, किसी ने कहा कि इसका जो है वो एक सूट आप कपड़ों का ले लो। अब वो था असल में हीरा, वो पत्थर नहीं था। तो अब उस बुजुर्ग ने अपने शागिर्द को भेजा, जो कि उस शहर में बहुत बड़ी दुकान थी हीरों की। उस दुकान में जब लेकर गया तो दुकानदार ने जैसे ही देखा तो उसने कहा कि ये कहाँ से खरीदा है। उसने कहा कि जी ये मेरे उस्ताद ने मुझे दिया है। तो वो जो हीरे वाली दुकान थी ना, जो उस बंदे ने पहचान लिया कि यार ये वाकई हीरा है। तो उसने कहा कि यार ये मेरी जितनी दुकान है ना, ये इस पत्थर की कीमत अदा नहीं कर सकती, ये बहुत कीमती पत्थर है, ये तुमने ख़रीदा कहाँ से, ये तो मिलती नहीं है। तो वहाँ पर उस शागिर्द को अपने उस्ताद की बात समझ आई कि असल में किसी भी चीज़ की कदर वहाँ होती है जब उसको कोई पहचानने वाला हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की कोटेशन है, फरमाते हैं कि अच्छे लोगों का आपकी ज़िंदगी में आना वो आपकी किस्मत है और उनको संभाल कर रखना वो आपका हुनर है। अब कोई हीरा इंसान
آپ کی زندگی میں آتا ہے نا، تو پھر اس کی پہچان، اگر آپ کو لوگوں کی پہچان نہیں ہوگی تو وہ آپ کی زندگی سے چلا جائے گا خاموشی سے، آپ کو پتہ ہی نہیں لگے گا۔ لیکن جس کے ساتھ اب آپ ریلیشن شپ میں ہیں، اگر اس بیچاروں کو آپ کی پہچان ہی نہیں ہے، آپ کی قدر ہی نہیں ہے، آپ اس کے آگے روئیں، چیخیں، چلائیں، لڑیں، برا بھلا کہیں، اس کو پہچان ہی نہیں ہے آپ کی، تو آپ کی بولی، آپ کی قیمت وہاں پر لگے گی جس بندے کو اچھے اور سچے مخلص لوگوں کی پہچان ہوگی۔ اب آپ کر کیا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو اپنی عزت کرنا سیکھیے۔ اگر دنیا کا کوئی انسان یا جس کے ساتھ آپ ریلیشن شپ میں ہیں، وہ انسان آپ کو کہے کہ آپ بہت اچھے ہیں، تو کیا آپ اچھے بن جائیں گے؟ یا وہ آپ کو کہے کہ آپ بہت زیادہ برے ہیں، تو کیا آپ برے بن جائیں گے؟ نہیں نا۔ کسی کے اچھا کہنے سے، کسی کے برا کہنے سے آپ نہ تو اچھے بنتے ہیں نہ برے بنتے ہیں، آپ ویسے ہی ہوتے ہیں جیسے آپ ہوتے ہیں۔ تو اپنی نظروں میں اپنی عزت کریں۔ جو انسان اپنی عزت کرتا ہے نا، تو پھر دنیا بھی اس کی عزت کرتی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی ذات کو ہی نہیں پہچانا ہوتا۔ کوئی بندہ آپ کو کہہ دیتا ہے کہ تم بہت بدصورت ہو، آپ مان لیتے ہیں کہ واقعی میں بہت زیادہ بدصورت ہوں، تو آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ نہ ہوں، آپ اپنے آپ کو خود ہی تلاش کریں، تاکہ کوئی بندہ آپ کی تعریف بھی کر رہا ہو تو آپ اس کو پکڑ لیں کہ یار یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کو آپ منہ پر بول دیں کہ بھائی میری جھوٹی تعریف کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ آپ کب کہہ سکتے ہیں؟ جب آپ کو اپنی ذات کا پتہ ہوگا، اپنی خوبیوں خامیوں کا پتہ ہوگا کہ آپ اصل میں بیسیکلی ہیں کیا۔ لیکن جب تک نہیں پتہ ہوگا، کوئی بھی بندہ آپ کی جھوٹی تعریف کرے گا، آپ اس کے دیوانے بن جائیں گے۔ اور یاد رکھیے گا، کبوتر کو پکڑنے کے لیے بندہ پہلے دانے ان کے آگے ڈالتا ہے، تو کوئی آپ کی جھوٹی تعریف کر کے آپ کو یوز کر جائے تو پھر کیا فائدہ؟ اپنی پہچان ضروری ہے، اپنی نظروں میں اپنی عزت کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنی نظروں سے خود کو کبھی مت کرنے دیجیے گا۔ اپنی عزت کرتے رہیں گے تو دوسرے انسان، اس سے بھی آپ اپنی عزت کروا سکتے ہیں، لوگوں سے بھی آپ اپنا بنوا سکتے ہیں۔ لیکن جس دن آپ نے اپنی عزت کرنا چھوڑ دی، اپنا خیال رکھنا چھوڑ دیا، تو پھر آپ کا کیا بنے گا؟ یاد رکھیے گا، ساری زندگی دوسروں کے لیے نہ جئیں، کبھی کبھار اپنے لیے بھی جینا شروع کر دیا کریں، کبھی کبھار اپنے لیے تیار ہو جایا کریں، اچھے کپڑے پہن لیا کریں، اچھا پرفیوم لگا لیا کریں، مسکرا لیا کریں۔ اگر 5 سیکنڈ مسکرانے سے سیلفی اچھی آ سکتی ہے، تو زندگی بھر مسکرانے سے زندگی کتنی خوبصورت ہو سکتی ہے۔ تو ڈیپینڈ نہ ہوں کہ کسی نے میری تعریف نہیں کی، یا میں کس کے لیے تیار ہوں، کس کے لیے اپنا خیال رکھوں۔ اپنے لیے جینا سیکھیں۔ جس دن آپ نے اپنی عزت کرنا شروع کر دی نا، اپنے ساتھ وقت گزارنا شروع کر دیا، اپنی پہچان آپ نے کر لی، اپنے ساتھ جینا شروع کیا، تو آپ زندگی میں بڑے خوش رہیں گے۔ لیکن جب تک آپ کی خوشیاں، آپ کے غم لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ ہوں گے نا، تو آپ کبھی زندگی میں خوش نہیں ہوں گے۔ Got it؟ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، کومنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔